बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों और बहनों, आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास होने वाला है। मुख्तसर सा ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी में तब्दीली लाएगा इंशाअल्लाह। मोहतरम भाइयों और बहनों, आज आपकी खिदमत में तमाम परेशानियों के हल का एक बहुत ही ख़ास और मुजीब वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। आप लोग ये 3 लफ्ज़ पढ़ लें। इंशाअल्लाह ताला इन 3 लफ्ज़ों की बरकत से आपकी तमाम परेशानियां मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी और परेशानियां आपकी हल हो जाएंगी, परेशानियां मुश्किलात हल हो जाएंगी और जितनी भी मुश्किल से मुश्किल तरीन हाजत है वो भी पूरी हो जाएगी। आज के इस बाबरकत दिन में इस तस्वीर को पढ़ने से अपनी आंखों से खुद तमाशा देख लेना। जो लोग वजीफा करके थक गए हैं, खुदा की कसम ऐसा मुआजिज़ा आपने कभी नहीं देखा होगा। ये तस्वीर पढ़ लेने से आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आज का जो खास वजीफा, जो खास अमल मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये इस माह के इस बाबरकत दिन के हवाले से है। इस दिन ये वजीफा कर लेना, इंशाअल्लाह आज के दिन के अंदर ही मुआजिज़ा देखना। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफा करके थक गए हैं लेकिन इनको कामयाबी नहीं मिलती, इनके रास्ते में इसी तरह की रुकावटें हैं, इसी तरह की बंदिशें हैं, तो इनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफे को कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मुआजिज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएंगे, तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन किसी भी वक्त ये एक तस्वीर पढ़ लो, फिर अपनी आंखों से असल मुआजिज़ा देख लेना। इतना पैसा आएगा कि अगली 3 नस्लों तक भी ख़त्म नहीं होगा। नई गाड़ियां, नए घर, हर हाजत आराम से पूरी हो जाएगी। अल्लाह पाक रिस्क और दौलत इतना ज्यादा अता फरमा देंगे कि आपसे पैसा कभी खत्म नहीं होगा। कई दफा इंसान की जिंदगी में ऐसा होता है कि वह बहुत कोशिश करता है लेकिन इसको फिर भी इस तरह के रिजल्ट नहीं मिलते। सबसे बड़ी वजह तो ये है कि हम लोगों से तो वक़्त वाबस्ता कर लेते हैं। मेरे भाइयों, देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ही की है, अल्लाह से ही मांगा करो। इंशाअल्लाह फिर देखना कि तुम्हारी जिंदगी की मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। और एक चीज और याद रखो कि तुम्हारे दिल में जो बात भी होती है वो अल्लाह को मालूम होती है, क्योंकि अल्लाह की ज़ात तो दिलों के हाल जानता है। अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों और तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता, वो तो तुम्हारे दिलों को देखता है कि मेरा बंदा किस तरह मेरी मखलूक के बारे में सोचता है, मेरा बंदा किस तरह की सोच रखता है। इल्म एक ऐसी ताकत है, अपने रब को समझने का नाम है, बाकी सब तो रिस्क कमाने के फन होते हैं। कई दफा तो ऐसा होता है कि जो अनपढ़ लोग होते हैं, रिस्क इनके पास भी होता है। ऐसा इल्म हासिल करो जिससे तुम अल्लाह पाक के जो अहकामात हैं इनको सही तरह समझ सको। तो ये तुम्हारा जो नफ्स है, तुम अगर इसे खैर में मसरूफ नहीं कर लेते तो ये तुम्हें शर में मसरूफ कर लेगा। बेशक इस बात को अपने पल्ले बांध लो। और दिल हमारे पास है, लेकिन दिल का जो सुकून है वो अल्लाह की याद में है। दिल का सुकून चाहते हो तो अल्लाह का जिक्र किया करो, कसरत के साथ अपने अल्लाह को पुकारा करो। वो लोग बड़े कामयाब हो जाते हैं जो हर वक्त अल्लाह को पुकारते रहते हैं। कई खानदानों में, कई घरों में मेरा आना जाना होता है, मैं देखता हूँ जवान औलाद अपने माँ बाप को बुरे तरीके से सलूक कर रही होती है। इस तरीके से इनके साथ पेश आ रही होती है कि ऐसे लगता है कि जैसे वो इनके कोई मातहत मुलाजिम हो। मेरे भाइयों, जब तक आप अदब नहीं करोगे अपने बुजुर्गों का, अपने वालदैन का, तो ये दुनिया की जिंदगी जो है यह आपके लिए मुश्किल से मुश्किल होती जाएगी। और इस दुनिया की जिंदगी में जब आपके पास पैसा आ जाए तो अकड़ के मत चलो, क्योंकि अकड़ कर जो दुनिया में चलता है इसका अंजाम बहुत बुरा होता है। ये चंद दिन की जिंदगी है, इसके बाद इस जमीन पर आज आप अकड़ के चलते हो, कल इसी जमीन के अंदर मनो मिट्टी के नीचे आपने चले जाना है। तो मेरे भाइयों, याद रखो, इस दुनिया में पहले भी कई ऐसे ऐसे ताकतवर लोग आए जिनके नाम का सिक्का चलता था। इनके पास लाखों की फौज थी। जब वो घर से बाहर निकलते थे तो हजारों का काफिला, करोड़ों का काफिला इनके साथ होता था। पूरे पूरे बड़े आजम पर इनकी हुकूमत होती थी, लेकिन फिर भी मौत इनको आई और वो दोबारा मिट्टी के अंदर चले गए। इसलिए दुनिया की जिंदगी में अपने आप को इतना मसरूफ ही मत कर लो कि तुम्हें आखिरत भी भूल जाए, कब्र भी भूल जाए। सिर्फ और सिर्फ अपने अल्लाह को पुकारो और ऐसे काम करो जिससे अल्लाह आपसे राजी हो जाए। और खास तौर पर जो लोग बुरी सोहबत इख्तियार कर लेते हैं, ऐसे दोस्तों की महफिलें जिसमें हमेशा गलत काम होते हैं, सूद जो जिना होता है, तो याद रखो इनका अंजाम बहुत बुरा है। हजूम के साथ गलत राह पर चलने से बेहतर है कि हदायत के रास्ते पर तनहा चलना पड़े, क्योंकि वो जो रास्ता होता है वो कामयाबी का रास्ता होता है। और दुनिया में किसी भी इंसान को, अल्लाह की मखलूक को दुख मत देना, किसी इंसान को दुख ना देना। किसी इंसान को दुख देना इतना ही आसान है जितना समंदर में पत्थर फेंकना, क्योंकि किसी को ये अंदाजा नहीं कि जिसको आप दुख दे रहे हो इसको कितनी तकलीफ है। याद रखो, जो पत्थर समंदर में फेंक देते हैं हमें ये अंदाजा नहीं होता कि वो कितनी गहराई में गया है। इसी तरह दूसरों को दुख देना, तकलीफ देना, इसका भी हमें अंदाजा नहीं होता कि इससे इसको कितनी तकलीफ हुई है। मुश्किलात जिंदगी में आती रहती हैं, जिंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, हमेशा हालात एक जैसे नहीं रहते। आज बुरे हालात हैं तो अच्छे इंशाल्लाह आएंगे, अच्छे हैं तो बुरे भी आ सकते हैं। इसलिए हमेशा अपने अल्लाह से मांगा करो, तौबा इस्तगफार किया करो।
کیونکہ وہ ذات بڑی غفور الرحیم ہے، وہ ذات عطا کر دیتی ہے۔ جب بندہ سچے دل سے اپنے اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ پاک اس کو بہت کچھ عطا کر دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی راہ میں جوڑا یعنی دو چیزیں خرچ کی، وہ جنت کے دروازے سے پکارا جائے گا، اے اللہ کے بندے یہ دروازہ اچھا ہے۔ جو شخص نمازی ہوگا وہ نماز کے دروازے سے پکارا جائے گا، جو شخص مجاہد ہوگا وہ جہاد کے دروازے سے پکارا جائے گا، اور جو شخص روزے دار ہوگا وہ باب الریان سے پکارا جائے گا، اور جو شخص صدقہ کرنے والا ہوگا وہ صدقے کے دروازے سے پکارا جائے گا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، ان دروازوں میں سے جس دروازے سے پکارا جائے اس پر کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کوئی ایسا بھی ہوگا جو ان تمام دروازوں سے پکارا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اور مجھے امید ہے کہ تم ان میں سے ہوں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے آج کون روزے سے ہے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا، تم میں سے کس نے آج کسی جنازے میں شرکت کی؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے آج کس نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے آج کس نے کسی مریض کی عیادت کی ہے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ صفات کسی انسان میں جمع نہیں ہوئی مگر وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ بس آپ نے کامل بھروسے اور کامل یقین کے ساتھ یہ وظیفہ کر لینا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام مشکل سے مشکل حاجت بھی پوری ہو جائے گی، اور آپ کی تمام حاجات ایسی پورے ہونے لگیں گی جیسے کہ آپ کی کوئی حاجت باقی ہی نہ رہی ہو۔ تو آئیے اب آج کے خاص عمل کی جانب چلتے ہیں کہ اس تسبیح کی جانب چلتے ہیں۔ یہ وظیفہ کون سا ہے، اس وظیفے کا طریقہ کار کیا ہے، آپ لوگ اچھی طرح نوٹ کر لیں تاکہ بعد میں کسی کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ میرے بھائیوں، کرنا آپ نے اس طرح سے ہے کہ رات کو سونے سے پہلے روزانہ یہ عمل کر لینا ہے۔ روزانہ جب آپ رات کو سونے کے لیے بستر پر جاتے ہیں تو آپ لوگ سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات جو ہیں ان آیات کو پڑھ لیں، تو انشاءاللہ اس وظیفے سے ایسا کمال ہوگا کہ رزق ہی رزق کا آنا شروع ہو جائے گا۔ دولت کی کمی جو ہوگی وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اور اللہ پاک ایسی جگہ سے آپ کو عطا فرما دے گا، اللہ پاک ایسی جگہ سے آپ کو دے دے گا کہ زندگی کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے اللہ، اے میرے غفور الرحیم اللہ، اے میرے مہربان اللہ، میری اور میرے چینل کے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، ویڈیوز ہیں، اس ویڈیو کو دیکھنے والے ہیں، میرے اللہ ان کی جو مشکلات ہیں ان کی مشکلات کو ختم فرما دے، ان کے رزق میں، ان کی روزی میں اضافہ فرما دے، اور جس طرح کے بھی حالات میں ہیں، جتنے بھی مشکل حالات ہیں، تنگ دستیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، میرے اللہ ان کی پریشانیوں کو، ان کی تنگ دستیوں کو ختم فرما دے، اور ان کو اتنا رزق عطا فرما دے کہ ان کو کبھی دولت کی، رزق کی تنگی نہ ہو، ان کی ہر طرح کی مدد فرما دے۔ میرے اللہ، میرے بھائیوں، اس وظیفے کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا۔ ہم سوشل میڈیا پر اور طرح طرح کی چیزیں شیئر کرتے رہتے ہیں، فنی ویڈیوز، گانے اور مختلف طرح کی چیزیں، ایسی چیزیں ضرور شیئر کیا کریں جس سے دوسرے لوگوں کو فائدہ ہو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ رزق کی تنگی کا شکار ہو، مشکلات میں پھنسا ہوا ہو، قرض میں ڈوبا ہوا ہو۔ تو آپ لوگ جب اس کے ساتھ اس طرح کا وظیفہ شیئر کریں گے، اس طرح کا عمل شیئر کریں گے، وہ عمل کرے گا تو اس کی مشکلات ختم ہو جائیں گی، اور پھر اللہ کی ذات آپ کو اس کا اجر ضرور عطا فرما دے گی۔ میرے بھائیوں، کوئی بندہ چاہے آپ کو تکلیف بھی دیتا ہے، آپ کے ساتھ زیادتی بھی کر دیتا ہے، اللہ کی رضا کی خاطر اس کو معاف کر دیا کرو، یقین جانو اس کا اتنا زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا، آپ کی زندگی ہی بن جائے گی۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم تمام لوگوں کی مشکلات کو آسان فرمائے، جزاک اللہ۔ دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام ناظرین سے ریکویسٹ ہے کہ کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، جزاک اللہ، شکریہ۔